हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। जी, पहुंच गए हैं अपने जानवरों को, बकरियों, भेड़ों और मुर्गियों को भी नाश्ता कराने के लिए। और आप देख सकते हैं, इनको भी पता होता है कि भाई इस वक्त हमने अंदर आ जाना है और इनको नाश्ते के लिए लेकर चले जाना है। तो रात को हमने जो इनको थोड़े बहुत घास डाला था, तो आप देख सकते हैं कुछ तो इन्होंने ज़मीन पे ही फेंक दिया है और कुछ मेरे ख्याल में इन्होंने खा लिया है। ठीक ठाक खाया होगा, मगर मोस्टली जो बकरियों को पसंद होता है वो खुले में, मतलब है कि घास चरने में मज़ा आता है बकरियों को भी, एट द सेम टाइम भेड़ों को भी। तो ये दोनों जानवर इस तरह हैं जिनको चरने में मज़ा आता है। मगर आपने अगर इस तरह फार्म लगाना है और फार्म में बैठ वो करना है, इनको पालना है, तो फिर उसको आदी करना पड़ेगा। मगर चूंकि हमारे पास जगह है, आप इस भेड़ को नोटिस करें, ये निकल रहा है, लेकिन पाँव इस थोड़ा बहुत रख रहा है। तो कल उसका बहुत सूजा हुआ था पाँव, आज कदरे बेहतर है और हमने पट्टी भी हटा दी है, तो ये ठीक हो रहा है। सो इस तरह हमने इनको बाहर निकाला और इनको मतलब एक ओपन एयर और ओपन स्पेस दे दिया ताकि यहाँ पर ये चर सकें। और हमारे लिए भी अच्छा है, मैं यही कह सकता हूँ, हमारे लिए इस वास्ते अच्छा है कि भाई जगह है, घास ये चर लेती हैं, घूम फिर लेती हैं और हम पे थोड़ा सा खर्चा कम आ जाता है। अक्सर लोग यही सवाल करते हैं कि भाई आप क्यों कर रहे हैं, मतलब कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि भाई चलो ठीक है, आप ज़िम्मेदार है, आपकी ज़िम्मेदारी मतलब है कि ज़मीनें हैं और भी ज़मींदारी आपकी चल रही है साथ साथ में, तो फिर तो सही है। मगर आप इस तरह कर रहे हैं, घर में पाल रहे हैं, आपका कोई और जॉब भी है, बिजनेस भी है, तो आप कर रहे हैं, तो ये तो एक्स्ट्रा बर्डन है। पानी का सिस्टम भी हमने बाहर कर रखा है कि देखें, हर जानदार को ज़रूरत होती है। दूसरी बात यह है कि गर्मी का मौसम है, तो डेफिनेटली आपने बाहर इनके लिए कुछ करना पड़ेगा। अच्छा, तो मैं यही बता रहा था कि हमने इसलिए किया कि भाई हमारे पास कुछ एक्स्ट्रा पैसे थे, जेब में पड़े हुए थे, या बैंक में रखो या जेब में रखो, तो वो तो बढ़ नहीं सकते। तो इस तरह हम थोड़े बहुत जानवर लेकर आए। हमने कहा चलो ठीक है, हमारे थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी हो जाएगा, एट द सेम टाइम किसी को अगर आपने साथ रख लो तो जॉब भी लग जाएगी किसी की छोटी मोटी। और तीसरी बात यह है कि ये 6-7 महीने के बाद बच्चा दे ही देती है, मतलब एक चलो एक दे दिया, दो दे दिए, दो से ज़्यादा अगर दिए तो वो तो बिल्कुल आपकी लॉटरी लग गई। तो आपके पैसे बैठे बिठाए मतलब डबल हो जाते हैं। तो इसी वास्ते हमने शुरू किया है ताकि हमारे पैसे बढ़ जाए। और बिज़नेसों में अगर सच्ची बात ये बताऊं, तो और बिज़नेसों में हसारा इस बात का है कि भाई वो बिकेगा नहीं बिकेगा, ख़राब होगा नहीं ख़राब होगा, तो इस तरह के मसले बहुत ज़्यादा होते हैं उनमें। इसमें ये है कि ये जो जानवर होते हैं ये आपके बिल्कुल सामने होते हैं। ज़्यादातर अगर मरते हैं तो किसी न किसी मसले की वजह से मरते हैं। अच्छा, ये अभी सारे चर लिए, बिल्कुल पेट भर लिया, तो इसका मतलब है वो बैठ जाते हैं, और जब बैठ जाते हैं तो आप समझ जाओ कि भाई दे आर डन, दे आर डन। वो अब वो रेस्ट करना चाहते हैं, जिस तरह आम इंसान खाना खाने के बाद भाई वो कुछ देर के लिए सोना चाहते हैं, तो ये भी इनका भी यही एक रूटीन होता है। और जानवरों का तो यही है, और कोई काम ही नहीं है भाई, खाना पीना और सो जाना। तो 11 बजे, 11:15 हम इनको वापस अंदर लेकर आते हैं, क्योंकि गर्मियों का मौसम है, तो डेफिनेटली हमने भी फिर कहीं ना कहीं जाकर आराम करना होता है, लंच करना होता है। तो इनका तो लंच और ब्रेकफास्ट सब कुछ हो गया है। अंदर भी हमने इनके लिए कुछ ना कुछ डाला हुआ होता है, तो उसके साथ ही ये गुजारा कर लेते हैं। सो अब ये भी रेस्ट करेंगे और एट द सेम टाइम हम भी रेस्ट करेंगे, और जिन्होंने और चरना होगा वो यहाँ पर अपनी चराई कर लेंगे, मतलब है कि कुछ ना कुछ खा ही लेंगे यहाँ पर। हमारा काम इधर तक ख़त्म हो हाँ जाता भाई, है मेरे को ग्यारह साढ़े 5 बजे बजे थी। तक। और ये भी ये नहीं है कि आपने रोज़ाना ही करना है, अगर देखा आपने हुआ इसको था चराई पे रखना है, मतलब घर पे ही रखना है, चराई पे नहीं, तो डाल दें और ये बाहर इस तरह इतनी जगह में घूमते रहेंगे और चरते रहेंगे। बट इनको मज़ा आता है बाहर जाने में थोड़ा बहुत, हाँ भाई, मगर बिल्कुल सही जब बोला। आप इनको आदी कर लेंगे एक ही जगह पर, लिमिटेड जगह में, तो फिर ये आदी हो जाते हैं। ये नहीं है, कोई इनके साथ ज़्यादती नहीं है। अच्छा, 5-6 बजे जब रेस्ट हम कर लेते हैं, तो वापस इनको दोबारा इनको ले जाते हैं चराई के लिए, जो कि इनके लिए भी, जिस तरह बार बार मैं बता रहा हूँ, इनके लिए भी अच्छा है और हमारे लिए तो बहुत ही अच्छा है। मैं वही बता रहा था कि भाई आपके पैसे डबल हो जाते हैं,
ایکسٹرا انکم آ جاتی ہیں جو آپ نے پیسے رکھے ہوتے ہیں. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ اکثر لوگ کہیں گے کہ آپ اگر ایمرجنسی میں آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑ گئی تو پھر کیا کرو گے؟ بھائی یہ جو جانور ہے نا یہ کبھی بھی کسی بھی ٹائم آپ لے کر جاؤ نا اسی ٹائم پہ بک جاتے ہیں. ہاں 4-5-10 ہزار روپے سستے بک جاتے ہیں بٹ بک جاتے ہیں آپ سے. بلکہ اکثر تو میرے خیال میں آپ کو پتہ بھی ہوتا ہے جو کہ کسائی وغیرہ ہوتے ہیں ان کو فکس پرائس ہوتا ہے کہ بھئی یہ اتنے کا ہے اور لے آؤ اور پیسے لے جاؤ، بات ختم. سو یہ ایک فائدہ ہے ان کا. اور لیٹ سپوز آپ کے پاس اتنے پیسے ہوتے ہیں، آپ دیکھو ہر کسی کو اپنی جیب کا پتہ ہوتا ہے کہ بھئی میرا منتھلی خرچہ اتنا ہے، ایئرلی میرا خرچہ اتنا ہے اور اتنے پیسے میرے پاس بچ جاتے ہیں ہر سال. تو آپ ان کو رکھ سکتے ہو، تھوڑے بہت پیسے اپنے پاس ایمرجنسی کے لیے رکھ دو اور یہ بڑھتے جائیں گے آٹومیٹکلی خود بخود. ہر 7 مہینے کے بعد بچہ دیتے جائیں گے اور آپ کا جو لاٹ ہے وہ بڑھتا جائے گا. تو یہ ایک ٹھیک ٹھاک قسم کا آپ کا بزنس ڈیولپ ہو جائے گا. بٹ یہی ہے آج کل ہر کسی کو چاہیے کوئک اور زبردست قسم کا ایک وہ مطلب ہے کہ آنن فانن والے پیسے چاہیے ہوتے ہیں، مجھے ضرورت ہے اور مجھے مل جائے. اس طرح کہیں پر بھی نہیں ہوتا. تو میرے خیال میں جس کو بھی پیسوں کی ضرورت ہے لانگ ٹرم، یہ ایک بہت اچھا بزنس ہے، ایک بہت اچھا کام ہے. زیادہ سے زیادہ میرے خیال میں زیادہ انویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. 1-2 بکریاں لے کر آئیں، 2 بیڑ لے کر آئیں، 1 بیڑ لے کر آئیں، اس میں سے نسل لیتے جائیں لیتے جائیں لیتے جائیں اور آہستہ آہستہ بڑھاتے جائیں. یہ نہیں ہے کہ میری طرح یا کسی اور کی طرح 10-10 لے کر آئیں یا 20-20 لے کر آئیں. یہ نہیں، یہ نہ کریں بس. ٹھیک ہے آپ 1-2 لے کر آئیں، سائڈ پہ پالیں، کیونکہ میرے خیال میں گھر والے بھی شروع میں آپ کو گالیاں ہی دیں گے کہ بھئی یہ کیا ایکسٹرا برڈن لے کر آئے ہو، کیونکہ ان کا جو گند ہے اور فضلہ ہے اس کو بھی صاف کرنا ہوتا ہے. تو چلو ٹھیک ہے ایک کا تو آپ کر سکتے ہو، خود بھی کر سکتے ہو بائی دا وے، کہ تھوڑی بہت جگہ ہے آپ خود ہی صاف کر لیا کرو. خود صبح شام ان کو تھوڑا سا گھاس ڈال دیا کرو یا جو ان کا خوراک ہو وہ ڈال دیا کرو، پانی بھی ساتھ میں تھوڑا بہت ڈال دیا کرو. تو آپ خود بھی کر سکتے ہو اکیلے صبح اور شام. اور دوپہر کو کسی کا جو بھی ہو گھر میں اس کو کہتے ہیں کہ بھئی اگر ان کے سامنے کوئی وہ نہ ہو تو ڈال دے. اگر لیٹ سپوز آپ جاب پہ ہیں یا کوئی کام کر رہے ہو تو میرے خیال میں لوگ اتنے بھی بے رحم نہیں ہوتے. اگر بکری یا بیڑ چیخیں مار رہے ہوں پانی کے لیے یا گھاس کے لیے تو لوگ کچھ نہ کچھ اس پہ رحم کر ہی لیتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ ایک بہت اچھا بزنس ہے. شروع کریں، سٹارٹ کریں اور فیزیبلٹی پہلے اپنی بنائیں. جس طرح میں نے آپ کو بتایا نا، سب سے پہلا کام یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ بھئی میں کیا کر سکتا ہوں اور کتنے پیسے میرے پاس ایکسٹرا ہیں. شام کا وقت ہے، رات ہو چکی ہے، ہم ان کو اندر لے کر آئے ہیں، ڈیفینیٹلی یہ بھی ریسٹ کریں گے اور ہم بھی ریسٹ کریں گے. تو جس طرح میں نے آپ کو بولا جب یہ رات دوپہر تک کھانا کھا لیتے ہیں تو پھر شام کو یہ بس ریسٹ پہ چلے جاتے ہیں. ہمارے انسانوں کی طرح نہیں ہوتے کہ شام کو ان کی زندگی کا ایک نیا چیپٹر شروع ہو جاتے ہیں، موبائل پہ چلے جاتے ہیں یا جو بھی ہو. یہ اپنا ریسٹ کرتے ہیں اور ایک سیکیور جگہ پہ بیٹھ کر اپنا مطلب ہے کہ آرام کرتے ہیں. آلدو ہم نے ان کے لیے پانی بھی ڈالا ہوتا ہے اور گھاس بھی ڈالی ہوتی ہے. اگر رات کو یہ کہیں پر بھی اٹھ جائے تو یہ کھا سکتے ہیں. سو یہ آج کا ہمارا ولاگ رہا اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور دیکھتے رہیے کہ فارم لائف جو ہے یا لائف سٹاک کی جو لائف ہوتی ہے وہ کس طرح ہوتی ہے، اور ہم آپ کو بتائیں گے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کہ ہمیں نقصان ہوا یا فائدہ ہوا. تھینک یو ویری مچ.